नाज़रीन, मंशियात ने बहुत से घर उजाड़ दिए और बहुत सी माओं से उनके बेटे छीन लिए। इस टाइम मौजूद हूँ उस अस्पताल में जहाँ पर इनका इलाज किया जाता है। जानते हैं उनसे उनकी कहानी, कैसे यहाँ पर आए और किस तरह इस काम में पड़े। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? वालेकुम, मेरा नाम ज़िशान है। सकते हो? निशान नाम है आपका? मेरा नाम ज़िशान है। क्या एज है आपकी? मेरे 32। ठीक है, कैसे इस काम में पड़े आप? मैं तकरीबन पिछले 15 साल से इस काम में हूँ। क्या कर रहे हैं, क्या पी रहे हैं? तो मैं पाउडर इस्तेमाल करता था। पाउडर पीते हैं? जी, फर्स्ट टाइम कैसे इस काम में पड़े आप? बस कुछ कॉलेज वगैरह की गैदरिंग वगैरह ऐसी थी, कुछ अकेलापन था, इस वजह से मैं इस काम पे आ गया। ठीक है, उसके बाद फिर स्टेप बाय स्टेप चलता गया। फिर काफ़ी जगह से होकर फिर मैं यहाँ पे आया हूँ। अपने आप के देखें, अपनी जवानियों को ज़ाया मत कीजिए, अपने माँ बाप का ख्याल कीजिए। इस काम पे, इस रास्ते पे कुछ नहीं पड़ा है बिना सिवाय बर्बादी के। क्या एज है आपकी? मेरी 37। 37? जी। ठीक है, कब से नशा कर रहे हो? नशा 14 साल से। क्या पीते थे पहले? ड्रग्स, आइस और आइस। यस। 14 साल से? जी। शादी हुई है? जी। कितने बच्चे हैं? 3 बच्चे हैं। 3 बच्चे हैं? यस। ठीक है, तो कैसे इस काम में पड़े थे आप? फर्स्ट टाइम क्या किया था? फर्स्ट टाइम वैसे ही बस टैक्सी चलाते थे बाहर, तो उधर कस्टमर के साथ लग गया था। कहाँ पे जाके आए? सऊदीया में। अच्छा, वहाँ पे आपको मतलब ये काम यस। ये क्या हुआ? फर्स्ट टाइम क्या हुआ पहली दफ़ा? वैसे ही कस्टमर थे, कस्टमर के साथ बैठे थे, तो ऐसे ही सिगरेट में डाल के तो पी लिया। ठीक है, क्या पिया था ज़्यादा आपने? ड्रग्स। ड्रग्स पी? यस। जो आप लाइफ अभी जी रहे हो, कैसी लाइफ है ये वाली? अभी तो लाइफ का पता चला है, इससे पहले तो लाइफ तो ये थी कि पता ही नहीं है कि नहीं है। बच्चों की याद आती है आप? हर टाइम आती है। ठीक है जी। जब आप ये काम किया आपने, तो उस टाइम आपको ख्याल नहीं आया मेरे बच्चे भी, मेरी बीवी भी? बस उस टाइम लगे हुए थे, नहीं था याद आ रहा। ठीक है। अभी इससे निकले हैं तो याद आ रहा। घर? हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। ना की है? नाम मेरा सगीर शाह। सगीर शाह? हाँ जी। शादी हुई जे? शादी होने वाली है। होने वाली है? हाँ जी। हाले होई नहीं? नहीं अच्छा, की करते हो? करने सर्जिकल का काम करते हैं। ठीक है, नशा किंज पे आ गए हो? नशे च वैसे इस तरह ही कि शादी नहीं हन कर लेगा बारे करते शादी नहीं करते? हाँ। फिर? ते उन्हें कि नहीं थोड़ा जिहा इलाज करावांगे ते फिर करांगे। ठीक है। ते माशाल्लाह हॉस्पिटल सानू अच्छा मिला ते नशे किंज पे आ गए हो? नशे विच इस तरह ही कि बस ना घर वाले ने लापरवाही कर छड़ी, फिर आप लापरवाही दे विच आन के पहली बार किस तरह नशा किया? पहली बार दुनियादारी देख के। किस तरह? कैसे कि जैसे कोई मेला वगैरह लगता है, उस मेले में जाते हैं तो वो गाँव वाले भी लड़के होते की हैं। पीता है पहली बार? पहली बार पिया था चस वाला सिगरेट। फिर उस तो बाद मुझे 2 साल हो गए हैं कि पाउडर पीन लगा हाँ। तो वो भी एक ना होया जो ही किन्ने लाया जी पाउडर पे? बस ऐसे तरह ही वेख्या ही चाख्या ही, अच्छा, और कोई ऐसी टेंशन है, ऐसी परेशानी है? परेशानी कोई भी नहीं, बस शौकिया तौर पर। शौकिया पीने लग गए? हाँ जी। ठीक है, वो लाइफ कैसी थी, लाइफ कैसी है? यही लाइफ अच्छी है, वो लाइफ जिंदगी बर्बाद करती है। एक बेटी 2 बेटे। ठीक है, की कर नशा की करते हो? ਪਾਊਡਰ और किंज लगे उस नशे ते? ਐਵੇਂ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਦੋਸਤ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠਦੇ ਆ ਮੁੰਡੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਬੱਚੇ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਉਦੋਂ ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਲਾਜ ਕਰਾਇਆ, ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸਾਡਾ ਇਲਾਜ ਕੀਤਾ, ਦਰਸ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਖਾਣਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹਸਪਤਾਲ ਚ ਜਦੋਂ ਮਿਲਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਛਾਣ ਐਸੀ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਬੇਟਾ ਹੈ? ਪਛਾਣ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਬਸ ਕੰਟਰੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆਪਣੇ ਤੋਂ। ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਸੋ? ਹਾਂਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਸਮ ਚ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕੰਟਰੋਲ नहीं से अपने आप से ਹੁੰਦਾ, ਹੁਣ ਬਿਹਤਰ महसूस कर। सिकंदर नाम है जी। सिकंदर, क्या एज है आपकी? मेरी 23। कैसे इस काम में पड़े आप? नशा कैसे किया? बस मैं तो यूनिवर्सिटी जाता था, उधर ही दोस्तों के साथ नशियाँ था। स्टडी क्या है आपकी? मेरी FSC है। FSC जी। ठीक है, वहाँ पे क्या हुआ फर्स्ट टाइम? वहाँ फर्स्ट टाइम दोस्तों के साथ ही शर्म करता था, बाहर जाता, आगे पीछे सिगरेट पीता था सादा, उसके आगे थोड़ा थोड़ा स्टेप बाई स्टेप इस लत में लग गया, हीरोइन में। ठीक है। और मैं फिर दोस्तों के साथ बाहर जाता था, अब घर में आता, घर में भी आना तो सुकून नहीं मिलना, जब तक करना नहीं है सुकून नहीं था मिलता मुझे।
جب نشانی تم نہیں تھے کرتے اس ٹائم کیا ہوتا تھا تمہیں؟ تکلیف ہوتی تھی، جسم میں جلن ہوتی تھی بہت زیادہ، اور مائنڈ میں چین نہیں تھا، سب سے بڑی بات۔ پڑھے لکھے بندے ہو کر آپ نے یہ کام کیا۔ بس میں سب کو یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ آپ پلیز ادارہ جو یونیورسٹی میں، جو کالج میں، اور جب معاشرے کے اندر ہیں، جو جہاں بھی صحیح ہیں، وہ ان کرپٹ بندوں کو ختم کیا جائے۔ جی وعلیکم کیا السلام۔ حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ، اللہ کا شکر۔ مجھے یہ بتائیں یہاں پہ جو مریض آتے ہیں ان کی کیا ہوتی ہے؟ ینگ ہیں، بوڑھے ہیں، کیسے آتے ہیں؟ زیادہ جو پیشنٹ ہمارے پاس آ رہے ہیں وہ ایجڈ ہیں، اور جو اب نیو جنریشن ہے اس کے اندر 17 سال سے لے کے 20-22 اوسط جو ہے نا وہ عمر آ رہی ہے کہ جو ینگسٹر ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، وہ لڑکے جو ہیں وہ نشے کے اندر مبتلا ہیں۔ ینگ لڑکے اس کام میں کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اس کی وجہ بتائیں۔ اس کی وجہ دو چیزیں جو ہیں وہ مین سامنے آ رہی ہیں کہ ایک جو ہے وہ سوسائٹی، ان کی جو کونسلنگ، اور دوسرا ان کے گھر والے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر برابر کے شریک ہیں جنہوں نے ان کو احساس محرومی کا جو ہے نا وہ شکار کر دیا ہے، جن کو عدم تحفظ جو ہے نا ان کے کہہ لے تحفظات ہیں گھر والوں سے، کسی کے پراپرٹی کے ہیں، کسی کے شادی بیاہ کے ہیں، کسی کے جو ہیں وہ تعلیم و تربیت کے ہیں، کسی کے کچھ اور مسائل ہیں، لیکن والدین جب عدل اور انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے، ایک کو زیادہ سپورٹ کرتے ہیں، دوسرے کو اگنور کرتے ہیں، تو وہ بچے پھر جو ہیں وہ بے راہ روی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جب والدین اپنے بچوں کو اپنا دوست نہیں بناتے، وہ پھر غلط دوستوں کو اپنا دوست بنا کے اپنی زندگیوں کو برباد کر لیتے ہیں۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں روڈوں پر یہ جو نشے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں رات کو، صبح شام، اس بارے میں کیا کہنا؟ دیکھیں اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ بہت بڑی ذمہ دار ہے کہ جنہوں نے ان لوگوں کو تنہا چھوڑ دیا، جبکہ میں سمجھتا ہوں یہ نشہ بھی ایک بیماری ہے، یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ جس کا علاج نہیں ہے۔ جب آپ الحمدللہ آج جس ہاسپٹل میں کھڑے ہیں، فاطمہ لائف کیئر ہاسپٹل میں، یہ پنجاب کا، میں دعوے سے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ پہلا ہاسپٹل ہے جہاں پر نشے کے بغیر نشے کا علاج کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر سادہ سگریٹ، نسوار وہ دیکھنے کو نہیں ملتی، حتیٰ کہ جو ہم ٹریٹمنٹ ان کو دے رہے ہیں، میڈیسن دے رہے ہیں، وہ بھی نشے کے علاوہ جو ہے نا ان کو دی جا رہی ہے، جس کے اندر کوئی ایسا ان کو ہم فیل نہیں ہونے دیتے کہ جس کے ساتھ ان کو جو ہے نا وہ اس کمی کو پورا کیا جائے۔ مجھے یہ بتائیں کہ اس میں کون کون سے نشے لوگ کرتے ہیں؟ اس میں کیا کیا آتا ہے؟ نشے میں کیا کیا آتا ہے؟ نشے میں دیکھیں میں تو کہتا ہوں سادہ سگریٹ بھی نشہ ہے، نسوار بھی نشہ ہے، جس میں چرس ہے، پاؤڈر ہے، ہیروئن ہے، شراب ہے، یا آئس۔ آج کل کالج یونیورسٹیز وہ چاہے پرائیویٹ ہیں چاہے سرکاری ہیں، ان کے اندر وہ کہہ لیں جو ایک مافیا ہے وہ ایک بڑے پری پلان طریقے سے جو ہے ان اسٹوڈنٹس کو بے راہ روی کا شکار کر رہا ہے۔ تو یہ جو آج کل آئس کا نشہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے اور نوجوانوں کی زندگیوں کو برباد کر رہا ہے، میں چاہتا ہوں اگر اس پہ کنٹرول کر لیا جائے، تشدد، یہ جھگڑا، یہ چڑچڑاپن، اور یہ نوجوانوں کو ایک وہ کہہ لیں صراط مستقیم کی طرف گامزن کر دے گا۔ معاشرے کے جتنے لڑائی اور جھگڑے ہیں، قتل و غارت ہے، یہ جو غصہ اور یہ جتنا تشدد بڑھتا جا رہا ہے، یہ نشے کی وجہ سے جو ہے وہ ہے۔ تو اس میں ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو اپنی ذمہ داریوں کو دیکھنا چاہیے، پولیس ڈپارٹمنٹ کو اپنی ذمہ داریوں کو دیکھنا چاہیے، اساتذہ کو اور والدین کو اپنے بچوں پر چیک اینڈ بیلنس جو ہے اس کو مضبوط کرنا چاہیے تاکہ وہ اس بے راہ روی سے دور رہ سکیں۔ میں نے اکثر سنا ہے، دیکھا ہے، روڈوں پر نشئی مر جاتے ہیں، اس کا کون ذمہ دار؟ دیکھیں جی، ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں، آپ بھی ذمہ دار ہیں، میں بھی اس کا ذمہ دار ہوں کہ وہ نشے میں کیوں مر گیا۔ وہ انسان ہے، وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جس نے ایک انسان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا۔ ہمیں وہ نشے کے اندر مبتلا ہے یا کسی اور بیماری کے اندر ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، انسانیت کا درس دینا چاہیے، اس کو انسان سمجھ کر، وہ چاہے کچھ بھی ہے، لیکن ہم تو ٹھیک ہے نا، ہم تو نشے ہی نہیں ہے نا۔ اگر وہ نشے میں تنہا ہو گیا تو ہم اس کو سپورٹ کر دیں، ہم اس کو اٹھائیں، اس کا علاج کریں۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بیماری نہیں پیدا کی جس کا علاج نہیں ہے۔ یہ نشہ لا علاج نہیں ہے، نشے کا علاج کل نہیں آج ہی ہمیں کرنا چاہیے۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں بہت غریب ہیں، وہ اپنا علاج افورڈ نہیں کر سکتے، اس بارے میں کیا کہنا؟ یہ بہت اچھا سوال ہے، اور میں آپ کے دیکھنے والے تمام ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، میرے ہاسپٹل میں جتنے بھی پیشنٹ ہیں، آپ ان میں سے کسی ایک کو پوچھ سکتے ہیں، ہمارے پاس جو ہے الحمدللہ ریکارڈ موجود ہے۔ یہ پنجاب کا پہلا ہاسپٹل ہے جہاں ہم نے یہ ایک آپشن دیا ہے کہ ہر مرض کا علاج حسب استطاعت، جتنی آپ کی استطاعت ہے، جتنا آپ افورڈ کر سکتے ہیں آپ اتنا افورڈ کریں، ہم انشاءاللہ اس کے مطابق ایک VIP اس کی ٹریٹمنٹ کریں گے۔ اور ان کے پاس کچھ بھی نہیں، وہ کیا کریں؟
जिनके पास कुछ भी नहीं तो इंशाल्लाह अल्लाह ने बहुत सारे ऐसे पैदा किए हैं कि जो उनको देने के लिए तैयार हैं, और उनमें से हम एक हैं इंशाल्लाह जिसका कोई भी नहीं। इंशाल्लाह आप खुद उनको लाएं या हमें बताएं, इंशाल्लाह हम उसका फी सबिलिल्लाह इलाज करने के लिए तैयार हैं और कर रहे हैं अल्लाह की तौफीक से। मुझे ये बताएं कि अगर नशा ना मिले इनको, इनकी क्या कैफियत होती है? नशा ना मिलने की वजह से बहुत सारी इनकी जो जिस्मानी फ़िटनेस है उसके अंदर जो है वो कमज़ोरी आती है, इनको लूज़ मोशन शुरू हो जाते हैं, इनकी वोमिटिंग शुरू हो जाती है, इनके अंदर वाइब्रेशन जो है वो शुरू हो जाती है, ये अपने पाँव पे खड़ा नहीं हो पाते। फिर हम इनको जो है ना वो मुख्तलिफ़ ट्रीटमेंट जो है, मुख्तलिफ़ शख्स की हर मरीज़ की अपनी एक कैफियत होती है, उसके मुताबिक इनको ट्रीटमेंट दी जाती है। फिर इनके मैदे को जो है ना वो वॉश किया जाता है, फिर उसको मजबूत किया जाता है। जब ये नशे में होते हैं तो खाने से बहुत दूर होते हैं, खाने को बिल्कुल मुँह नहीं लगाते, ये सिर्फ नशा इनका खाना और पीना, ओढ़ना और बिछोना होता है। मुझे ये बताएं एक मरीज़ को ठीक होने में कितना टाइम लगता है? देखें, अगर सिर्फ नशा छुड़ाना है तो वो 1 माह के अंदर उसको छुड़ाया जा सकता है। अगर नशे के जरासीम को ख़त्म करना है तो कम से कम 2 से 3 माह उसके लिए ज़रूरी हैं। अगर उसके माइंड सेट को चेंज करना है तो 3 से 4 माह जो हमने एक पैकेज तैयार किया है मुकम्मल, अगर आप समझते हैं कि उसको नशे से नफ़रत भी हो, जरासीम भी उसके ख़त्म हो जाए, तो 3 से 4 माह उसके लिए ज़रूरी हैं। सर मुझे ये बताएं एक मरीज़ पे कितना खर्चा आता है आप? देखें, अगर तो उसका VIP और अच्छा जो हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो अगर उसको देखा जाए डॉक्टर्स की फ़ीस, उसका खाना और पीना, तो ये 50+ जो है ना उसके ऊपर अखराजात आते हैं। ये माँ बाप के लिए मैं यही पैगाम दूंगा, एज ए एक बाप, एज ए एक उस्ताद, एज ए एक भाई, एज ए खामद, यही एक मैसेज दूंगा कि हमें इन बच्चों को अपना दोस्त बनाना चाहिए। अगर आपका बच्चा, मैं उसकी एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, पहले दिन नशा करता है तो घर वाले उसको कहते हैं कि भाई तू तो अब गलियों में रुलेगा, नालियों में गिरेगा, तेरा अब कोई पुरसाने हाल नहीं होगा। तो अगर वो पहले दिन नशा करने के बाद घर वाले उसको पकड़ें, समझाएं, बुझाएं और उसकी काउंसलिंग करें, उसको प्यार दें और फिर उसके साथ अपने साथ उसको अगेंज कर ले, तो वो मेरे ख्याल में दूसरे दिन नशे की तरफ नहीं जाएगा, अपने माँ बाप की तरफ वापस पलट आएगा। देखा आपने, आज हमारा मेन मकसद ये था, जो माँ बाप मुझे देख रहे हैं उनको चाहिए कि आप इन बच्चों की केयर करें, इनसे प्यार करें, क्योंकि नशा भी एक बीमारी है और इसका इलाज करवाएं। इसके साथ साथ अपने मेज़बान महर अली को दें इजाज़त। न्यूज़ अलर्ट, सियालकोट।